बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, BS इंग्लिश और MA इंग्लिश के लिए का एक जो सब्जेक्ट है हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर, इसके अंदर जितने भी टॉपिक्स आ रहे हैं तो उन तमाम टॉपिक्स को वन बाय वन हमने आज से कोशिश शुरू की है कि एक एक करके आपके लिए एक्सप्लेन कर दें ताकि आपको समझने में आसानी हो जाए। तो आज हमारा जो पहला लेक्चर है हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर के अंदर जो पहला टॉपिक है एंग्लो सेक्शन पीरियड के हवाले से हम डिस्कस करेंगे। उसके अंदर जो मेन चीज़ें हैं, पहले हिस्टोरिकल और पॉलिटिकल बैकग्राउंड के ऊपर डिस्कशन करेंगे। उसके बाद एंग्लो सेक्शन पीरियड के अंदर जो लिटरेचर है उसको भी हम डिस्कस करेंगे। तो आई होप सो कि इसे आपको समझने में काफ़ी आसानी हो जाएगी। तो ये जो एंग्लो सेक्शन पीरियड है, सबसे पहले हम इसका जायज़ा लेते हैं हिस्टोरिकल और पॉलिटिकल बैकग्राउंड का। तो इसके लिए हमें ज़रूरी ये है कि हम समझें कि इंग्लैंड में इनिशियली किस किस्म के लोग आबाद थे, किस किस्म के ट्राइब्स वहाँ पे इंग्लैंड में रहते रहे हैं और उन्होंने हिस्ट्री के ऊपर क्या उनका रोल है। तो ये जो ट्राइब्स हैं उसमें एक केल्ट्स, रोमन कंक्वेस्ट, एंग्लो सेक्शंस और उसके बाद ये हमारा आता है वाइकिंग इन्वेजन और नॉर्मन कंक्वेस्ट। तो ये जो 5 ट्राइब्स हैं या 5 जो टेन्यूर्स हैं, इनको अगर हम समझें तो ये एक वर्ड बनता है आपकी आसानी के लिए क्राउन वर्ड के हिसाब से आप इनको याद रख सकते हैं। और क्राउन वर्ड जो है वो इन तमाम ट्राइब्स को एक्सप्लेन करने में आपकी मदद कर सकता है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये जो केल्ट्स थे इनको हम ब्रिथोन और गेल के नाम से भी जानते हैं। ये तकरीबन 55 BC में इंग्लैंड में मौजूद थे। इंग्लैंड एक जजीरा हुआ करता था जिसमें ये जो केल्ट्स ट्राइब है, कबीला है, इन्होंने बड़ी तादाद में 55 BC में यहाँ इस तरफ मूव किया और यहाँ पर रहना शुरू कर दिया था इन्होंने। तो इनको ब्रिथोन भी कहा जाता था और गेल भी कहा जाता था। और ये ब्रिथोन से ही ये जो लेटेस्ट इंग्लैंड का नाम है ब्रिटेन डिराइव हुआ है। और ये 55 BC तक यहाँ पर ये लोग आबाद थे। उसके बाद हमें पता है हिस्ट्री का कि रोमन जो थे, रोमन बहुत ही सुपर पावर हुआ करते थे, रोम हुआ करता था। और रोमन जो सोल्जर्स थे वो पूरी दुनिया के अंदर मोस्ट डोमिनेटिंग जो है आर्मी कंसिडर की जाती थी उनको। तो उन्होंने अटैक करना वक्तन फ़वक्तन इसके ऊपर अटैक करते रहते थे इंग्लैंड के ऊपर। और तकरीबन 55 BC में आके उन्होंने इंग्लैंड के ऊपर कब्ज़ा कर लिया। इंग्लैंड में आ गए वो। और इंग्लैंड में जब रोम के लोग आ गए, रोमन जब आ गए, तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने 2-3 मेन काम किए। एक तो उन्होंने इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर फोकस किया। उन्होंने बड़ी आलीशान इमारतें तैयार की इंग्लैंड के अंदर, और जिसमें एक दीवार वॉल भी मशहूर है। और उसके बाद दूसरा जो इम्पोर्टेंट काम उन्होंने किया वो लैटिन लैंग्वेज को अपने साथ लेकर आ गए। लैटिन लैंग्वेज जब आ गया इंग्लैंड में, उसने ना सिर्फ इंग्लिश जो वहाँ पर इंग्लैंड के ऊपर ट्राइब रहते थे उनको इन्फ्लुएंस किया, इंग्लिश लैंग्वेज को इन्फ्लुएंस किया, बल्कि और भी दूसरे फ्रेंच और दूसरे जितने भी लैंग्वेजेस थे उनके ऊपर वो काफ़ी उसका इन्फ्लुएंस हुआ। और आज जब हम तज्ज़िया करते हैं इंग्लिश का तो तकरीबन 27% ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज जो है इट इज़ डिराइव्ड फ्रॉम लैटिन। तो ये तकरीबन रोम के जो लोग थे तकरीबन 407 AD से 407 ईस्वी से लेकर तकरीबन 707
787 ईस्वी तक ये जो है इंग्लैंड के ऊपर काबिज रहे। इन्होंने हुकूमत की, इन्होंने वहाँ पे अपना सारा निज़ाम चलाया। तो उसके बाद क्या हो जाता है, उसमें एंग्लो सेक्शन जो है ये आके काबिज हो जाते हैं। अब सवाल यहाँ पे ये बनता है कि इंग्लैंड से रोमन चले कैसे गए, क्यों गए? उसकी वजह ये थी, ये वेसिगॉथ्स नाम के का एक ट्राइब होता था। ये बड़े यानी जंगजू किस्म के लोग थे और ये रोम के ऊपर अटैक करना शुरू कर दिया। जब रोम के ऊपर अटैक करना शुरू कर दिया तो वहाँ पे सोल्जर्स की ज़रूरत पड़ गई और रोम अपनी जो फ़ौज इंग्लैंड के अंदर थी वहाँ से उसको वापस बुला ली और अपने दिफा के लिए वो फ़ौज वापस अपने मुल्क रोम चली गई। उसके बाद वो होता क्या है, बैकग्राउंड में रोम का कब्जा था इंग्लैंड के ऊपर, वो चले गए। जब वो चले गए तो पीछे उनसे पहले जो लोग थे केल्ट्स, वो मौजूद थे। केल्ट्स इंतहाई कमज़ोर ट्राइब था, कबीला था। इनकी कोई अपनी असर रसूख नहीं थी, ये इतनी कैपेबिलिटी नहीं रखते थे कि वो अपनी कोई हुकूमत बना सकें। तो फिर एक ओपन स्पेस मिल गया बाकी ट्राइब्स के लिए, बाकी कबीलों के लिए, जिन्होंने कोशिश की इंग्लैंड को कन्क्वर करने की कोशिश की, फतह करने की कोशिश की। तो उसमें जो दो मेन ट्राइब्स जिनका नाम मशहूर है, एक थे पिक्ट्स और दूसरे थे स्कॉट्स। और ये पिक्ट्स और स्कॉट्स जो थे, इन्होंने इंग्लैंड के ऊपर इन्वेन करना शुरू कर दिया। जब इन्होंने इन्वेन करना शुरू कर दिया तो केल्ट्स तो बेबस थे, वो कुछ नहीं कर सकते थे। उन्होंने एक यहाँ पर कहने की गलती कर ली। उन्होंने एक और ट्राइब को जो थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग पोजीशन पे थी, उनको उन्होंने इनवाइट किया। उन्होंने कहा कि जी आप आ जाएं, हमारी मदद करें, हमें बचाएं पिक्ट्स से और स्कॉट्स से। तो वो इनवाइट किया एंग्लो सेक्शंस को। एंग्लो सेक्शंस जो है, ये जो कबीला है, ये बेसिकली 3 इसके अंदर ट्राइब्स थे। एक थे एंजल्स, दूसरे थे सेक्शन, तीसरे थे जूट्स। तो इन तीनों का कम्बिनेशन ये ट्राइब था। ये बड़ी स्ट्रॉन्ग पोजीशन रखती थी। तो ये आ गए बड़े आराम से, इन्होंने आके अपनी हुकूमत वहाँ पे कायम कर ली इंग्लैंड के अंदर। तो इन्होंने अपना एक किंगडम बना लिया। चूँकि एंजल और सेक्शंस के नाम से आज जिसको हम जानते हैं, जूट्स जो थे उनकी कोई इतनी अहमियत नहीं थी। वो बाद में जो है उनका नाम इसके अंदर जो है एंग्लो सेक्शंस के अंदर नहीं लिया जाता इस वजह से। तो इन्होंने ना आके इंग्लैंड में अपनी एक किंगडम कायम कर ली, बादशाहत। और उसके अंदर जिसको हेप्टार्की कहा जाता है, हेप्टार्की के अंदर 5 सल्तनत इन्होंने कायम किए थे। वो 5 सल्तनत जब हम देखते हैं तो नंबर 1 में ये आता है नॉर्थम्बेरिया और मर्शिया, उसके बाद ईस्ट एंजलिया, उसके बाद वेसेक्स, उसके बाद कैंट। इन्होंने 5 जो स्टेट्स थे इनको अलग अलग स्टेट्स भी बना लिए और एक किंगडम बना ली। और इस किंगडम की जो आप कहते हैं कैपिटल या इसका जो दारुल हुकूमत या हेड जो था, लीडिंग स्टेट जो था, वो वेसेक्स था। और वेसेक्स का जो बादशाह था, इन सारों को जो कंट्रोल कर रहा था, वो अल्फ्रेड, जो उसका नाम अल्फ्रेड था, अल्फ्रेड द ग्रेट उसे कहा जाता था, वो इसका यहाँ का बादशाह था। अब इसके बाद होता क्या है जी, ये तकरीबन 787 तक ये एंग्लो सेक्शंस यहाँ पे रहे। इस दौरान एक और ट्राइब जो अपनी वायलेंट की वजह से, अपना वायलेंस की वजह से, जंगली एक किस्म का ये ट्राइब होता था, कबीला वाइकिंग, इन्होंने बार बार जो है इंग्लैंड के ऊपर अटैक करना शुरू कर दिया। और ये इतने वायलेंट किस्म के लोग थे, अगर इनके बारे में आप पढ़ लें तो इनकी एग्जीक्यूशन से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। जिस तरह ये किसी बंदे को एग्जीक्यूट करते थे तो ये कैसे करते थे, वो ज़िंदा बंदा पकड़
پکڑ لیتے تھے، پکڑنے کے بعد اس کو یہ الٹا لٹاتے تھے، اور الٹا لٹانے کے بعد اس کے جو ربس تھے وہ کسی نوکیلے اوزار سے وہ ربس پسلیاں جو ہیں وہ باہر نکال کے وہ ربس کا یہ پر بنا لیتے تھے، یعنی جس طرح پرندہ ہوتا ہے پرندے کی طرح اس کا جو ہے نا پر بنا لیتے تھے، اور زندہ انسان کو اس طرح اذیت ناک دردناک سزا دے کے یہ ایگزیکیوشن کرواتے تھے۔ لیکن ہسٹری میں اس کے بارے میں بھی ڈیبیٹ ہے، کچھ ہسٹورینز کا کہنا ہے کہ یہ بنی بنائی باتیں ہیں، کچھ کہتے ہیں کہ نہیں واقعی یہ ایسا کرتے تھے۔ تو یہ انہوں نے انگلینڈ کے اوپر اٹیک کرنا شروع کر دیا، اور اٹیک کر کے جی یہ تقریباً 787 میں آ کے انہوں نے انگلینڈ کے اوپر ہولڈ اپنا جما لیا۔ تو ان کی جو اس ایگزیکیوشن ہے نا، اس کو ہسٹری میں بلڈ ایگل کے نام سے جانا جاتا ہے۔ اس کے بعد نارمن کنکویسٹ شروع ہو جاتے ہیں 1066 میں جا کر یہ نارمن کنکویسٹ۔ یہ نارمنز جو تھے نا، یہ ٹرائب فرانس سے آئے تھے۔ یہ فرانس سے اپنے ساتھ جو ہے فرینچ لینگویج کو لے کے آئے تھے۔ اس سے پہلے انگلینڈ میں فرینچ لینگویج کی کوئی بنیاد نہیں تھی، کوئی وجود نہیں تھی۔ تو یہ فرینچ لینگویج اپنے ساتھ لے کے آ گئے، اور یہ ان کا جو بادشاہ تھا کنگ ولیم دی کنکوئر جس کو کہا جاتا ہے، اس نے ہیرولڈ جو تھا، گوڈونسن کو اس نے ہرا کے انگلینڈ کے اوپر اس نے قبضہ کر لیا تھا۔ قبضہ کرنے کے بعد اب یہ تقریباً جو ہے انہوں نے پھر اس کے بعد مختلف ٹرائبز آتے رہتے ہیں۔ نیکسٹ مڈل ایج شروع ہو جاتا ہے یہاں سے آگے، اس کو ہم الگ سا ڈسکس کر لیں گے۔ اب یہ تھا اس کا ہسٹوریکل اور پولیٹیکل بیک گراؤنڈ آف انگلینڈ، کہ وہاں پہ کس قسم کے ٹرائبس آئے، کتنی دیر کس نے حکومت کی اور کس ٹائپ کی حکومت کی۔ اب آتے ہیں لٹریچر کی طرف۔ اینگلو سیکشن جو لٹریچر، چونکہ اس کو پہلا جو مین اس دور کے ساتھ جو نام اٹیچ کیا جاتا ہے وہ اینگلو سیکشن ہے، اور اسی طرح ہم اینگلو سیکشن جو لٹریچر ہے اس کو ذرا ہم اس کے اوپر نظر ڈالیں تو ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ اس وقت پہلی بات تو یہ ہے کہ لٹریری جو ورک ہے وہ ریٹن فارم میں زیادہ ایگزسٹ نہیں کرتا تھا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ لوگ اورل لٹریچر کو بہت زیادہ فوکس کرتے تھے، وہ پاپولر تھا اورل لٹریچر، اور وہ جتنے بھی ڈرامے یا جتنے بھی ان کی پوئٹری جو بھی وہ ایونٹس کرتے تھے وہ زبانی کرتے تھے، وہ ریٹن فارم میں نہیں کیا کرتے تھے۔ اب صرف ایک ہینڈ فل آف ٹیکسٹ از اویلیبل۔ اب جب اس دور کے چیزوں کو تحقیق کر لیا جاتا ہے تو وہ صرف چند مواد دستیاب ہوتے ہیں، اور ان چند مواد کو بھی جب ہم دیکھتے ہیں وہ کچھ پراپر ڈاکومنٹری کی شکل میں، پراپر ٹیکسٹ کی شکل میں وہ اویلیبل نہیں ہے، اور کچھ رائٹرز کا پتہ نہیں ہے کہ ان کا رائٹر کون ہے، آتھر کون ہے، اور کچھ گلے سڑے یا جلی ہوئی شکل میں وہ دستیاب ہیں۔ تو اس دور میں جو مین کام لٹریچر کے اوپر کیا گیا ہے اس کو 3 حصوں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے۔ ایک ریلیجین کی بات بڑی حد تک کی گئی ہے جو ہمارے پاس اویلیبل ہے، ریلیجین۔ دوسرا وار کی بات کافی ساری انہوں نے اپنی لٹریچر کے اندر انہوں نے کی ہے۔ تیسرا دا ٹریلز آف ڈیلی لائف، جو روزمرہ کی زندگی ہے اس کی بھی بات انہوں نے اپنے لٹریچر کے اندر انہوں نے کی ہے۔ اب ایک تو یہ اٹس ویری لٹل اماؤنٹ جو ہمیں دستیاب ہے، ہم نے اچیو کیا ہے ہسٹری سے۔ تو دوسرا اگر ہم اس کو امپورٹنٹ ٹیکسٹ کو ذرا دیکھ لیں تو وہ ایک سب سے مشہور اس دور کا جو ہے ٹیکسٹ ہے، یہ بیولف اس کو نام دیا گیا ہے۔ اوریجنلی یہ بیولف اس کا نام نہیں تھا، یہ ایک ٹیکسٹ مل گیا تھا۔ اس ٹیکسٹ کو جب تجزیہ کیا گیا، پڑھا گیا، دیکھا گیا تو اس کے اندر جو اسٹوری تھی اس اسٹوری کا ہیرو جو تھا وہ بیولف تھا۔ اس کی وجہ سے اس کا نام بھی بیولف رکھا گیا، اور اس کے رائٹر کے بارے میں معلوم نہیں ہے کہ اس کا کون ہے، مصنف آتھر کون ہے۔ اور یہ ایک واحد سنگل ٹیکسٹ ہے جو سنگل مینuscript کی شکل میں کی فارم میں اویلیبل ہے، اور اس کے اوپر ایک فلم بھی بنائی گئی ہے 2017 میں،
اور اس کا بھی نام بیولف ہی رکھا گیا ہے۔ اس کے بعد یہ کیڈمن اور سینی وولف جو ہے یہ دو بڑے مشہور پوئٹس ہیں اس دور کے، اینگلو سیکشن پیریڈ کے۔ ان کی پوئٹری بڑی مشہور ہے، لیکن سنگل ڈاکومنٹ کی شکل میں یا پورے ٹیکسٹ کی شکل میں یہ بھی دستیاب نہیں ہے۔ اور ان کا تعلق جو ہے ان دونوں کا نارتھ سے، البتہ اتنا ہمیں پتہ ہے کہ ان کے اندر جو ہے اس دور کے جتنے بھی پوئٹری یا جتنا بھی لٹریچر ہم نے دیکھا ہے یا ڈھونڈا ہے، تو اس میں ریلیجیس جو تھیمز ہیں وہ زیادہ پائے جاتے ہیں، اور بائبلیکل جو ہے یا ریلیجیس تھیمز اس کے اندر موجود ہوتے ہیں۔ اس سے آگے جب ہم دیکھتے ہیں ایک ڈیور ہے، یہ بھی ایک شارٹ پوئم ہے، 42 لائنز پر مشتمل ہے، یہ بھی ریلیجیس پوئم ہے۔ دا ڈریم آف دا روڈ، یہ بھی ایک ریلیجیس پوئم ہے۔ ان کے رائٹرز معلوم نہیں ہے کون ہے کون نہیں ہے۔ ایک اور دا ایکسٹر بکس جو ہے یہ ایک والیوم ہے جس کے اندر مختلف جو پوئمز ہیں ان کا ایک کلیکشن ہے، اور ان کلیکشن کو بھی ہم اس کے اندر جو ہے دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ اینگلو سیکشن پیریڈ تھا۔ انگلش لٹریچر کا آغاز جو ہے یہاں سے ہوتا ہے، انگلش لٹریچر جو ہے اسٹارٹ ہوتا ہے اینگلو سیکشن پیریڈ سے۔ تو جب ہم پہلے سیشن کو، پہلے پیریڈ کو اچھی طرح سے سمجھ سکیں تو اس کے بعد نیکسٹ پیریڈ کو سمجھنا اور اس سے نیکسٹ پیریڈ کو سمجھنا ہمارے لیے آسان ہو جائے گا۔ تو کوشش ہم یہ کریں گے کہ اس کے رائٹرز کو، لٹریری ورک کو، اس کے اندر ہونے والے پولیٹیکل اور سوشل ایونٹس کو ہم ذہن میں رکھیں، تو دیٹ ول بی انف فار اس۔ اور اس کے ساتھ ہی میرے خیال سے آج کا یہ لیکچر انف ہے، تو ہوپ سو کہ اٹ ول بی ویری ہیلپ فل فار یو، اور نیکسٹ لیکچر میں پھر ملاقات ہوتی ہے انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔